बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रात के अंधेरे में इंतखाबात के 12 रोज़ बाद मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के माबैन मामलात तय हो गए। आसफ अली जरदारी साहब मुआहदे के मुताबिक जो वहाँ पे बात हुई, जो कुछ प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा गया, वो सदर बनेंगे और मियाँ शहबाज शरीफ साहब मुस्लिम लीग नून के सदर, वो वज़ीर आज़म बनेंगे। कितनी मुद्दत के लिए, इसकी कोई बात नहीं हुई। मुस्लिम लीग नून की तरफ से पहले पेशकश की गई थी पीपल्स पार्टी को कि 3 साल शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म रहेंगे, 2 साल आप वज़ीर आज़म बन जाएं। लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक तो इस चीज़ को तशबाम कर दिया, दूसरा उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं हो सकता। बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ से ही सबसे पहले कहा गया था कि हमें कोई ओहदा नहीं चाहिए, हम काबीना का हिस्सा नहीं बनेंगे, हुकूमत में शामिल नहीं होंगे, हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेंगे, लेकिन मुस्लिम लीग नून को सपोर्ट करेंगे हुकूमत बनाने में। आज फिर ये मुआहदे सामने आ गए कि बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ से जिस तरह ये कहा गया था कि मियाँ नवाज शरीफ के साथ मैं एक कदम नहीं चलूँगा। एक तो बिलावल भुट्टो जरदारी अपनी इस बात पर पहरा नहीं दे सके, दूसरा उनकी तरफ से ये कहा गया था कि मुस्लिम लीग नून के साथ हुकूमत नहीं बनाएंगे। उन्होंने ये कहा था कि सपोर्ट ज़रूर करेंगे शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाने में, या जिसको भी मुस्लिम लीग नून की तरफ से वज़ीर आज़म बनाया जाएगा उसकी सपोर्ट करेंगे, लेकिन हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेंगे। अब बाकायदा बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा गया, जिसमें मियाँ शहबाज शरीफ साहब बैठे थे, इनके वालिद मोहतरम भी बैठे थे, दीगर लीडर भी बैठे थे। उसमें इन्होंने कहा कि आसफ अली जरदारी साहब पाकिस्तान के सदर होंगे। शहबाज शरीफ ने भी इससे इत्तफाक किया, बाकियों की तरफ से तो तालियां बजाई जानी ही थी। बहरहाल मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के माबैन इत्तेफाक हो गया हुकूमत साजी में। इससे एक तो ये हुआ है। सवाल यहाँ पे ये है कि क्या बेहतरी इससे आएगी या फिर हालात मज़ीद बदतर हो जाएंगे, या जैसे सूरत हाल चल रही है वैसे रहेगी। जिस तरह से सूरत हाल चल रही है ऐसे तो नहीं रहेगी, या तो हालात बेहतर होंगे या बदतर होंगे। एक लिहाज से ये बेहतर हो गया कि बेयकीनी की कैफियत वो तो ख़त्म हो गई। कुछ पता नहीं चल रहा था कि कौन हुकूमत बनाएगा कौन नहीं बनाएगा। कुछ लोगों की तरफ से बार बार कहा गया कि कोई मरकज़ में हुकूमत लेने के लिए तैयार नहीं है, कोई भी पार्टी हुकूमत मरकज़ में नहीं बनाना चाहती, सूबे में बनाना चाहती है। लेकिन शहबाज शरीफ साहब वाहिद ऐसे शख्स हैं कि जो वज़ीर आज़म बनने के लिए हम वक्त तैयार बैठे थे, बस उनको इशारे की ज़रूरत थी और पीपल्स पार्टी की आशीर्वाद की ज़रूरत थी। वो वज़ीर आज़म बनने के लिए तैयार थे, उनकी तरफ से ही लॉबिंग की गई, उनकी तरफ से ही कोशिश की गई। मियाँ नवाज शरीफ ने पसपाई इख्तियार की, इनका नाम दिया, तो उसके बाद शहबाज शरीफ साहब, बल्कि उससे भी पहले शहबाज शरीफ साहब पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बनने के लिए तैयार बैठे हुए थे। एक ये शख्स है जिसको वज़ीर आज़म बनने का बहुत ज़्यादा पहले भी शौक़ था, अब भी शौक़ था, और शौक़ है भी जो पूरा भी हो रहा है। जो लोग कह रहे थे कि कोई वज़ीर आज़म बनने के लिए, हुकूमत लेने के लिए मरकज़ में तैयार नहीं है, वो शहबाज शरीफ को शायद माइनस करके सोच रहे थे। बहरहाल बेयकीनी की कैफियत 10-12 रोज़ के बाद इंतखाबात के ख़त्म हुई है, तो आगे चल कर क्या होगा। तहरीक इंसाफ को जिस तरह के नतायज चाहिए थे, जिस तरह वो कहते हैं, अब भी कहते हैं कि फॉर्म 45 के मुताबिक नतायज मुरतब किए जाएँ, उनकी तरफ से एहतजाज हो रहा है, दीगर पार्टियों की तरफ से भी एहतजाज जारी है। बेयकीनी की सूरत हाल किसी हद तक ख़त्म हुई है, तो बाकी ये ऐलान किया गया है शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म, आसफ अली जरदारी सदर। हुकूमत साजी के हवाले से बाकी भी बहुत सी चीज़ें मंजर आम पर आ रही हैं। एक तो ये है कि पीपल्स पार्टी हुकूमत का हिस्सा होगी, गवर्नर उनके होंगे, स्पीकर उनका होगा, चेयरमैन सेनेट होगा, वजारतें भी पीपल्स पार्टी की तरफ से ली जाएंगी, अपनी मर्जी की वजारतें जिस तरह पहले ली गई थी। तो हालात बेहतर होते हैं या नहीं होते? कैसे हालात बेहतर होंगे? जब तक तहरीक इंसाफ आराम से नहीं बैठती, पाकिस्तान में सियासी हालात मज़ीद मखदूश और दरगर्गुम होते चले जाएंगे। तो इसके लिए तहरीक इंसाफ को आराम से बिठाना होगा। लेकिन तहरीक इंसाफ कैसे आराम से बैठेगी जब वो कहती है कि हमारे साथ 85 सीटों पर धांधली हुई है, फॉर्म 45 के मुताबिक रिजल्ट तरतीब दे दिया जाए। तो सियासी इस्तेहकाम आता हुआ नज़र नहीं आता। बाकी इस हुकूमत की तो ये मर्ज़ी है कि हम 5 नहीं बल्कि 6 साल पूरे करें। ये वाकई 5 साल पूरे कर सकती है अगर तहरीक इंसाफ को मुतमिन कर लिया जाए। सरे 10 3 पार्टियाँ सामने आई हैं। जिस कॉन्फ्रेंस में ये सारा कुछ तय हुआ, जिस कॉन्फ्रेंस में ये ऐलान किया गया, उसमें MK मौजूद नहीं थी, दीगर भी किसी पार्टी की नुमाइंदगी नहीं थी, सिर्फ पीपल्स पार्टी थी और मुस्लिम लीग नून थी। तो यहाँ तक ये बात है कि PDM 2 बहाल हो रही है।
مجھے ایسا نہیں لگتا۔ PDM-1 میں مولانا فضل الرحمان کی جو سربراہی میں PDM تھی اس میں پیپلز پارٹی شامل نہیں تھی، لیکن پیپلز پارٹی حکومت کا حصہ تھی۔ یہ 13 جماعتوں کا اتحاد تھا، اس میں دیگر پارٹیاں بھی پھر شامل ہو گئیں، جیسے MQM ہے، جیسے کاف لیگ ہے، وہ جمہوری وطن پارٹی ہے، BNP ہے۔ اس طرح کی کچھ 17-18 پارٹیاں ہو گئی تھیں حکومت میں جب 16 ماہ کی ان کی حکومت تھی۔ اب کہا جا رہا ہے کہ یہ PDM-2 ہے، مجھے نہیں لگتا کہ PDM-2 بنے گی۔ PDM-2 تو ایک بھان متی کا کنبہ تھا، جس کو پنجابی میں لوری پڑھیاری کہتے ہیں۔ ادھر سے بندے لے لیے، ادھر سے بندے اکٹھے کر لیے، تو وہ ایک بھان متی کا کنبہ بن گیا تھا۔ شہباز شریف شروع دن سے لے کے آخری دن تک بلیک میل ہوتے رہے، 85-86 وزیر ان کو بنانے پڑے تھے۔ اب 2 پارٹیاں ہیں، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی، جبکہ متحدہ قومی موومنٹ کو MQM کو ساتھ ملانا پڑے گا، تو یہ 3 پارٹیاں ہو گئیں۔ تو پاکستان کے لیے بہتر یہ ہے کہ یہی پارٹیاں ایک تو عمران خان سے اس طرح سے انتقام لینے کی کوشش نہ کریں۔ بلاول بھٹو زرداری کی طرف سے کہا گیا تھا کہ ہماری حکومت آئی تو ہم سارے سیاسی قیدیوں کو رہا کر دیں گے۔ اس کے جواب میں شہباز شریف نے کہا تھا پہلے آپ کے صوبے میں جو نجی جیلیں ہیں ان سے تو لوگوں کو رہا کرو، تو کیا بلاول بھٹو زرداری اپنی بات پر قائم رہیں گے؟ کل ہی مشاہد حسین کی طرف سے کہا گیا کہ عمران خان کو رہا کر دیا جائے، سارے سیاسی قیدیوں کو رہا کر دیا جائے۔ تو یہ تو مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی مابین تھوڑی سی باتیں ایسی ہیں جس پر اختلاف ہو سکتا ہے۔ بہرحال یہ پاکستان کے لیے، ملک کے لیے، اسی ملک میں ہم نے بھی رہنا ہے، میری ہمدردی کسی بھی پارٹی کے ساتھ ہو سکتی ہیں، آپ کی ہو سکتی ہیں، لیکن یہ ملک ہمارا سب کا ہے، اس میں سیاسی استحکام آ جائے تو بہتر ہے۔ ان پارٹیوں کو اگر کسی بھی طرح سے، کچھ لوگ تو کہتے ہیں کہ ان کو پکڑ کر بٹھایا گیا ہے کہ بیٹھ جاؤ، چپ کر جاؤ، ایک پیج پر آ جاؤ، جیسے بھی ہوا یہ پاکستان ان کا بھی ہے، سب کا پاکستان ہے، تو پاکستان کے بارے میں تھوڑا سا سوچیں، تحریک انصاف کو بھی ساتھ لے کر چلنے کی کوشش کریں۔ ساتھ لے کر چلنے کی کوشش یہ نہیں ہے کہ آپ قومی حکومت بنا لیں، بلکہ ان کا جو حصہ بنتا ہے، ان کا جو حق بنتا ہے وہ ان کو دینے کی کوشش کریں اور انتقامی کارروائیوں سے باز رہیں۔ 3 پارٹیوں کی حکومت ہے تو بہتر یہ ہے کہ 3 پارٹیاں ہی اب سے لے کے جب تک بھی یہ اقتدار میں ہیں، جب تک بھی یہ حکومت میں ہے، یہ 3 ہی رہیں۔ اگر یہ انہوں نے اس کو بھی لے لیا، اس کو بھی لے لیا، تو ویسے تو بندوبست ان لوگوں کی طرف سے اچھا خاصا کر دیا گیا ہے کہ ان پارٹیوں کو نیڑے ہی نہیں آنے دیا گیا جو اقتدار میں آ کر 2-2 سیٹیں تھیں، 3-3 سیٹیں تھیں، بلیک میل کیا کرتے تھے، جیسے شیرپاؤ مائنس ANP مائنس BNP مائنس نیشنل پارٹی مائنس بہت سی دیگر پارٹیاں جو PDM-1 کا حصہ تھیں وہ مائنس ہو چکی ہیں۔ تو بہتر یہ ہے پاکستان کے لیے اور ان کے لیے بھی، شہباز شریف کو بلیک میلنگ سے بچنے کے لیے، کہ انہی 3 پارٹیوں پر اکتفا کریں، یہی کافی ہے حکومت سازی کے لیے، مزید کی ان کو ضرورت بھی نہیں ہے۔ تو باقی لوٹوں سے حمایت لینے سے گریز کریں۔ آپ تحریک انصاف کے آزاد امیدواروں کو اپنی پارٹی میں شامل کریں گے تو جو پہلے ہی ٹینشن ہے وہ مزید بڑھے گی۔ تو باقی تحریک انصاف کی طرف سے تو کوشش ہوگی کہ اس حکومت کو چلنے نہ دیا جائے، یہی کچھ اپوزیشن کیا کرتی ہے، لیکن تحریک انصاف کو یہ سوچنا ہے کہ ملک ان کا بھی ہے، کس حد تک جانا ہے ان کو بالکل پتہ ہے۔ باقی ان کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے، ان کی سیٹوں پر شب خون مارا گیا ہے، تو اس حوالے سے اپنا حق لینے کی وہ کوشش کریں۔ یہ حکومت کتنا چلے گی؟ کوئی لوگ کہہ رہے ہیں کہ سال چلے گی، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ 1.5 سال چلے گی۔ تو اگر ان کا ایک دوسرے پر ٹرسٹ قائم رہا، اعتماد قائم رہا، اگر مسلم لیگ نون کی طرف سے یہ نہ سوچا گیا کہ کل پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، ہم اپنے آپ کو مضبوط بنا لیں، تو ان کی بدنیتی ہوگی۔ اگر پیپلز پارٹی یہ سوچتی ہے کہ آئینی عہدے ہمارے پاس ہیں، صدر ہمارا ہے، چیئرمین سینٹ ہمارا ہے، سپیکر ہمارا ہے، گورنر ہمارے ہیں، تو یہ عہدے تو قائم رہنے ہیں، یہ حکومت جاتی ہے تو جائے، مسلم لیگ نون کی حکومت ختم ہوتی ہے تو ہو جائے، تو شاید اسی لیے یہی سوچ کر اگر بلاول بھٹو زرداری کی طرف سے 2 اور 3 سال کا فارمولہ مسترد کیا گیا ہے تو اس کو بھی پھر بدنیتی ہی قرار دیا جا سکتا ہے۔ اس ولاگ میں ہم نے کوشش کی ہے کہ اپنے آپ کو غیر جانبدار رکھ کر بات کریں۔ بہرحال تحریک انصاف کو اس کا حق ملنا چاہیے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔